बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बादु। हम ये लेसन देख रहे थे अहवालु बिना इल फ़िल माज़ी, जिसकी हमें आज दूसरी तमरीन देखनी है। दोनों मुसन्निफ़ान बयान करते हैं रहमहुमुल्लाह, व कुल्ल फ़िलिम मिनल अफ़आलिल आतियति फ़ी जुमलतिन मुफ़ीदा, कि आने वाले अफ़आल जो हैं उनमें से हर एक फ़ेल को आप मुफ़ीद जुमला में रखें, बिहैसु यकून मर्रतन मबनियन अलल फ़त्ह, मगर इस तरीके से कि वो एक बार मबनी हो फ़त्ह पर, व मर्रतन मबनियन अलल ज़म्म, और दूसरी बार वो मबनी हो ज़म पर, व मर्रतन मबनियन अलल सुकून, और तीसरे जुमले में वो मबनी हो सुकून पर। यहाँ पे मुसन्निफ़ान ने 5 फ़ेल दिए हैं। सबह यानी तैरना, गरिका यानी डूबना, इस्तफ़हमा यानी सवाल करना, किसी चीज़ के मुतल्लिक़ फ़हम तलब करना, इज्तमा इज्तमा यानी जमा होना, गैदर होना, इनखदा यानी धोखा लगना। मसलन हम यहाँ पे लेंगे इसमें पहला जुमला, पहला वर्ब सबह। हमें इस वर्ब को, इसी तरह बाकी वर्ब्स को भी 3 जुमलों में रखने हैं, जिसमें वो एक बार मबनी होना चाहिए उस जुमले में फ़त्ह पे, दूसरे जुमले में मबनी होना चाहिए ज़म पे, तीसरे जुमले में मबनी होना चाहिए सुकून पे। यानी हमें इस वर्ब को इस तरीके से इस्तेमाल करना है कि वो उसमें हम ये 3 चीज़ें पा सकें। मसलन हमने कल देखा था कि जब फ़ेल मुज़ारे के साथ कुछ नहीं जुड़ता है, या उसके साथ अलिफ़ुल इस्नैन जुड़ता है, या उसके साथ ताउत तानीस जुड़ता है, उन 3 हालातों में वो मबनी रहता है फ़त्ह पर। मसलन हम कहेंगे सबह अल-गिलमानु, सबह अल-गिलमानु फ़िन-नहर, सबह अल-गिलमानु फ़िन-नहर, कि बच्चों ने बच्चे तैरे दरिया में, दरिया में बच्चे तैरे। अल-गिलमान जम्उ गुलाम, सबह अल-गिलमानु फ़िन-नहर। देखिए यहाँ पर फ़ेल मुज़ारे के साथ कुछ नहीं जुड़ा हुआ है, सॉरी फ़ेल माज़ी के साथ कुछ नहीं जुड़ा हुआ है, इसलिए यहाँ पे ये फ़ेल माज़ी मबनी है अलल फ़त्ह, मबनी है अलल फ़त्ह। अब हम इसको मसलन दूसरे तरीके से इस्तेमाल करेंगे। मसलन हम लिखेंगे अल गिलमानु, जैसा कि आपने दुरूस वगैरह में पढ़ा होगा कि जब फ़ेल माज़ी के बाद डायरेक्ट उसका सब्जेक्ट होगा, चाहे फिर वो सब्जेक्ट जमा हो या ड्यूअल हो या सिंगुलर हो, उस फ़ेल माज़ी का वज़न सिंगुलर वज़न पे रहेगा, सिंगुलर सिगे पे रहेगा। मगर अगर हम अब इस अल गिलमान को पहले लाएँगे, अब ये मुब्तदा बनेगा। हम अब कहेंगे अल गिलमानु सबहू, क्योंकि अब हमें इसमें वो ज़मीर इस्तेमाल करना है जो इस गिलमान की तरफ वापस लौटे, क्योंकि अल गिलमान अब इस जुमले में इसका फ़ाइल नहीं है, बल्कि अल गिलमान यहाँ पे अब मुब्तदा है। अल गिलमानु सबहू फिन नहर, अल गिलमानु सबहू फिन नहर, कि बच्चे तैरे दरिया में। यहाँ पे वाउल जमा जुड़ गया फ़ेल माज़ी के साथ, और हमने कल देखा कायदे में कि जब फ़ेल माज़ी के साथ वाउल जमा जुड़ता है तब वो मबनी बनता है अला दम। इसी तरह अब हमें रखना है इसको मबनी अला सुकून, और वो हमने देखा वो तब होता है जब हम इसके साथ फ़ेल माज़ी के साथ ज़मीर रफ़ मुतहर्रिक जोड़ते हैं, और वो 3 शक्लों पर होते हैं। या तो वो ता मुतहर्रिक होगा, जिसकी फिर 6 सूरतें होती हैं, ता, तु, तुम इला आखिरिही, या उसके साथ नून निस्वा जोड़ेंगे तब भी वो मबनी बनेगा सुकून पे, या उसके साथ ना अद्दाल अल फ़ाइल जोड़ेंगे तब भी वो मबनी बनेगा सुकून पे। मसलन हम कहेंगे मसलन हम कहेंगे सबहना फिन नहरी, सबहना फिन नहरी, कि हम दरिया में तैरे। सबहना फिन नहरी, जब ना जो ज़मीर मुतहर्रिक है इसके साथ सबह के साथ जुड़ा, अब ये बन गया मबनी अला सुकून। इसी तरह बाकी अफ़आल के साथ भी सेम ऐसे ही होगा। किसी भी मफ़हूम जुमले में आप इनको रखें, और फिर इसी तरह किसी तरह इस्तेमाल करके इन तीनों जुमलों में आप रखें, फिर वो एक जुमले में मबनी होना चाहिए अलल फ़त्ह, दूसरे जुमले में मबनी होना चाहिए अला दम, तीसरे जुमले में मबनी होना चाहिए अला सुकून।
تیسری تمرین میں مصنف بیان کرتے ہیں کون ثلاث جمل فی کل منها فعل ماضی مبنی علی الفتح۔ آسان ہے، آپ کو 3 جملے بنانے ہیں جن تینوں جملوں میں کوئی ایسا فعل ماضی ہونا چاہیے جو مبنی ہونا چاہیے فتح۔ اسی طرح 3 جملے بنانے ہیں جن میں سے ہر ایک جملے میں فعل ماضی ہونا چاہیے مبنی علی الضم۔ پھر 3 اور جملے بنانے ہیں جن میں فعل ماضی مبنی ہونا چاہیے مبنی۔ چوتھی تمرین میں مصنف کہتے ہیں کون ثلاث جمل فی کل منها فعل ماض متصل فی کل منها فعل ماض متصل بواو الجمع۔ یہ 3 ایسے جملے بنانے ہیں جن تینوں جملوں میں کوئی ایسا فعل ماضی ہونا چاہیے جو جڑا ہوا ہو واو الجمع کے ساتھ۔ پھر اسی طرح 3 اور جملے جو جڑا ہوا ہو تا المتحرکہ کے ساتھ، چاہے تا، تو، تم، جیسا آپ چاہے۔ اسی طرح پھر 3 اور جملے جن میں فعل ماضی ہونا چاہیے جڑا ہوا نون النسوہ کے ساتھ، یعنی فعلنا۔ اسی طرح 3 اور جملے جس میں فعل ماضی کوئی بھی جڑا ہوا ہونا چاہیے نا الدالہ علی الفاعل، مثلا كتبنا، ضربنا وغیرہ۔ مسلم بیان کرتے ہیں تمرین فی الاعراب، اعراب کے متعلق تمرین۔ نموذج قرأنا الکتاب، قرأنا الکتاب، قرأنا بیان کرتے ہیں قرأنا فعل ماضی، فعل ماضی، قرأ فعل ماضی ہے مبنی علی السکون۔ کیوں سکون پر مبنی ہے؟ کیونکہ اس کے ساتھ نا جڑا ہوا ہے۔ ونا اور نا جو ہے فاعل مبنی علی السکون، یہ فاعل ہے، اور چونکہ یہ ضمیر ہے، ضمائر مبنی ہوتے ہیں، اس لیے یہاں پر یہ مبنی علی السکون۔ اور ہم ایڈ کر سکتے ہیں، مثلا ہم کہہ سکتے ہیں فی محل رفع، جیسے کہ آگے اس کے متعلق چپٹر آئے گا الاعراب المحلی، فی محل رفع، کیونکہ فاعل مرفوع ہوتا ہے۔ اب چونکہ یہ مبنی کلمہ ہے نا، اس نے رفع کی جگہ لی ہے، اس لیے پھر ہم اس کو کہتے ہیں ضمیر رفع متحرک، ضمیر رفع متحرک، جیسے کہ ہم اس سے پہلے کہہ چکے ہیں۔ ضمیر اور رفع اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ رفع کی جگہ پہ آتا ہے، خود یہ مبنی ہوتا ہے، ہم نے دیکھا مبنی علی السکون، مگر یہ رفع کی جگہ پہ آتا ہے۔ الکتابہ یہ مفعول به منصوب بالفتحہ، منصوب بالفتحہ الظاہرہ، الکتابہ۔ اعرب ما یاتی، جو آنے والا ہے یعنی یہ 2 جملے، ان کا اعراب کرو۔ نمبر 1 شممت الورد، میں نے گلاب سونگا، تسمل شممت یا شممت، شممت بھی ہے اور شاید ایک لغت میں شممت بھی ہوگا، جتنا مجھے اس وقت یاد رہا اصل میں یہ شممہ ہے فاعلہ کے وزن پر، شممہ۔ بہرحال شممت الورد، میں نے گلاب سونگا۔ تو جب ضمیر متحرک جڑا فعل ماضی کے ساتھ، یہ اب بن گیا مبنی سکون پر، ہم کہیں گے شمم یہ فعل ماضی مبنی علی السکون، تو فاعل مبنی علی السکون فی محل رفع، الورد مفعول به منصوب بالفتحة الظاہرہ۔ اسی طرح سے اس کے متعلق بھی ہم یہی کہیں گے، مگر اب یہاں پہ جار و مجرور ہے۔ سبحنا فی النہر، سبحنا فی النہر، سبح یہ فعل ماضی ہے مبنی علی السکون، نا یہ فاعل ہے مبنی علی السکون کے لاسٹ پہ الف ہے، فی محل رفع، فی النہر فی یہ حرف جر ہے مبنی علی السکون، النہر یہ اسم مجرور ہے وعلامت جرہ الکسرۃ الظاہرہ، یا اسم مجرور بحرف بفی وعلامت جرہ الکسرۃ الظاہرہ۔ اور یہاں پہ آپ ایک چیز یاد رکھیں، اگر آپ کو یاد رہے، ابھی ضروری یاد رکھنا نہیں ہے لیکن یہ ایکسٹرا پوائنٹ میں آپ کو یہ بول رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ جب فعل ماضی یا آپ کہیں جب جملہ فعلیہ میں جار اور مجرور آتا ہے، جب جملہ فعلیہ میں جار اور مجرور آتا ہے، وہ جار اور مجرور یا تو فعل کے ساتھ تعلق رکھتا ہوگا، یا وہ جار مجرور کسی اور جملہ فعلیہ میں اگر کوئی اور ورڈز ہوں گے اس کے ساتھ تعلق رکھتا ہوگا۔ اس لیے پھر ہم اس کے متعلق کہتے ہیں جار مجرور شبہ الجملہ، شبہ جملۃ متعلق بسبہ، متعلق بسبہ، یعنی یہ جو شبہ الجملہ جار مجرور یہ تعلق رکھتا ہے کس کے ساتھ؟ یعنی سبہ کے ساتھ۔ تعلق کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ میننگ کمپلیٹ کرتا ہے سبہ کا، یعنی ہم تیرے کس میں تیرے؟ فی النہر، نہر میں تیرے، اس لیے کہتے ہیں کہ یہ متعلق ہے سبہ کے ساتھ۔ اب آج کا لیسن جسے مصنف بیان کرتے ہیں احوال بناء الامر، جیسا کہ ہم اس سے پہلے کہہ چکے ہیں
मुसन्निफान कायदे में बयान कर चुके हैं कि फ़ेल माजी भी मबनी होता है और फ़ेल अम्र भी मबनी होता है। फिर हमने फ़ेल माजी के बिना के अहवाल देखे पिछले लेसन में, अब यहाँ पे मुसन्निफ इस लेसन में अम्र के बिना के अहवाल बयान करते हैं। बिना जो हम इससे पहले कह चुके हैं, अदमुत तगय्युर, अदमुत तगय्युर यानी कलमे में तगयीर वाक़ा ना होना, तब्दीली वाक़ा ना होना, तगय्युर वाक़ा ना होना यानी इराब में, क्योंकि वो एक ही हालत पर लाजिम रहता है। अल-अम्सिला नज़्ज़िफ़ अस्नानक बअदल अक्ल, अपने दांतों को साफ करो खाने के बाद। नज़्ज़फ़ युनज़्ज़िफ़ु, अंत तुनज़्ज़िफ़ु, नज़्ज़िफ़ फ़अइल, नज़्ज़िफ़ अस्नानक बअदल अक्ल। तमहल फ़ी सैरिक, तमहल ये निकला है तमहला, ये इससे पहले भी ये वर्ब आ चुका है। तमहल या तमहल यानी आहिस्तगी इख्तियार करना, कोई काम धीरे से करना, यानी चलने में आहिस्तगी इख्तियार करो, यानी धीरे से चलो, धीरे से चलो। तमहल फ़ी सैरिक। इस्तमी' नुस्हत तबीबी, देखिए यहाँ पे ये फ़ेल अम्र है, तमहल ये भी फ़ेल अम्र है, इस्तमी' ये भी फ़ेल अम्र है, और ये तीनों फ़ेल अम्र यहाँ पे मबनी है सुकून पर। ये तीनों फ़ेल अम्र यहाँ पे मबनी है। चौथे जुमले में बयान करते हैं इस्तयक़िज़्न मुबक्किरातिन, इस्तयक़िज़्न मुबक्किरातिन यानी अंतुन्ना, यहाँ पे मुखातब जमा मुअन्नस को खिताब किया जा रहा है, अमर दिया जा रहा है, यानी आप सब औरतें जल्दी सुबह उठा करो। मुबक्किरातिन, देखिए यहाँ पे भी ये मबनी है सुकून पर, यानी जिससे हमें पता चलता है कि जब नून निस्वा के साथ फ़ेल अम्र जुड़ेगा तब भी वो मबनी रहेगा सुकून पर। अजिदना तबखत ताम, इस्तयक़िज़ नहीं निकला, इस्तयक़ज़ यस्तयक़िज़ु, इस्तयक़िज़, इस्तफ़अल यस्तफ़इलु, इस्तफ़इल। अजिदना तबखत ताम, अजिदना ये निकला है अजादा से, ये इससे पहले भी ये वर्ब आ चुका है कई बार। अजादा युजीदु, अजादा टू डू समथिंग वेल, टू डू समथिंग परफेक्टली, टू डू समथिंग नाइसली, कोई काम अच्छे से करना, यानी खाना अच्छे से पकाओ। लिटरली खाने का पकाना अच्छे से करो, मगर ऐसे तर्जुमा नहीं करते, हम फिर कहते हैं खाने को अच्छे से पकाओ, मगर अरबिक समझने के लिए लिटरली कभी कभी कह सकते हैं कि लिटरल इसका वर्ड बाय वर्ड मीनिंग क्या है, खाने का पकाना अच्छे से करो। अजिदना तबखत ताम, यहाँ भी ये नून निस्वा के साथ जुड़ा हुआ है, इसलिए यहाँ पे भी ये मबनी है सुकून पर। हज़्ज़िबना औलाद कुन्ना, अपनी औलाद को मुहज़्ज़ब बनाओ, यानी तहज़ीब याफ्ता बनाओ, यहाँ पे भी ये नून निस्वा जुड़ा हुआ है। हज़्ज़िबना हज़्ज़ब युहज़्ज़िबु, अंतुन्ना तुहज़्ज़िबना हज़्ज़िबना, हज़्ज़िबना औलाद कुन्ना। बयान करते हैं तजन्नब, तजन्नबन्न अल मिज़ाह अल कसीरा, असल में ये है तजन्नब, असल में था ये तजन्नब सुकून के साथ, तजन्नब यानी दूर रहो, इज्तिनाब करो, लेकिन तजन्नबा के साथ जब नून तौकीद जुड़ गया, नून तौकीद जब जुड़ता है फ़ेल अम्र के साथ तब वो मबनी बनता है फतह पर, तब वो मबनी बनता है फतह पर, यानी ये कायदा है, आगे देखेंगे कि जब फ़ेल अम्र के साथ नून तौकीद जुड़ेगा, चाहे फिर वो नून तौकीद सकीला हो या वो नून तौकीद खफीफा हो, जैसा कि हम आगे देखेंगे, तब वो फ़ेल अम्र मबनी बनेगा अल फतह। तजन्नबना अल मिज़ाह अल कसीरा, यानी कसरत के साथ मज़ाक करने, कसरत के साथ मज़ाक करना, उससे दूर रहो, उससे इज्तिनाब करो। इसी तरह आशिरन बिइख्वानक बिल मारूफ, आशिरन, आशिरन ये नून तौकीद है यहाँ पे, आशर युआशिरु मुआशरतन मुफाअलतन फहुव मुआशिर, इसमें फाइल वल मफऊल, अस्मुल मफऊल मुआशिर। आशर फुअलानन बिमाना खालतहु व साहबहु राफकहु व तआमल महु, किसी के साथ रहना, किसी की सोहबत में रहना, किसी की मुराफकत इख्तियार करना, किसी के साथ कोई तामुल करना, इसे कहते हैं मुआशरा। जैसे कुरान में भी है व आशिरूहुन्ना बिल मारूफ, इसलिए आशिरन इख्वानक बिल मारूफ यानी अपने भाइयों के साथ मारूफ के साथ, यानी अच्छे से अपने भाइयों के साथ रहो। उखरुजन्न इलल हुकूल, उखरुजन्न इलल हुकूल, असल में था उखरुज, यहाँ पे भी नून तौकीद जुड़ गया, मबनी बन गया फतह, यानी मैदान की तरफ, खेतों की तरफ निकलो। इस जुमले में इहफज़न अहद सदीक़, इहफज़न अहद सदीक़ यानी अपनी दोस्त की अहद के साथ, जो तुमने उसके साथ कोई अहद पैमाना किया हो, उसके उसकी हिफाजत करो, उसकी हिफाजत करो। इहफज़न अहद, यहाँ पे नून तौकीद खफीफा है, इसलिए यहाँ पे सुकून है, इहफज़न अहद सदीक़, इसलिए मबनियुन अलल फतह।
अहसिनन इलन्नास, पिछले 3 जुमलों में नून तौकीद सकीला था, इन 3 जुमलों में नून तौकीद खफीफा है। चाहे नून तौकीद सकीला हो या खफीफा हो, तब भी फ़ेल अमर मबनी रहेगा अलल फत। अहसिनन इलन्नास, यानी लोगों के साथ एहसान का मामला करो। औकिदन मिसबाहका, अपना चिराग जलाओ। औकिदन, औकद यूकिदु औकिदन। जुमला नंबर 13 में बयान करते हैं अलकी अशबकत या सैयद। असल में था ये अलका युल्की, अंत तुल्की, अंत तुल्की। और हमको पता है कि जो बाब इफ़आल होता है, बाब इफ़आल में हमजा जो होता है अफ़अला, हम अफ़अला के वजन पर जो पहले हमजा होता है, जैसे ये अलका है, ये भी अफ़अला के वजन पर, ये जो हमजा होता है ये अमर में वापस आता है। इसलिए जब हम ता को हज़फ करेंगे और हरफ इल्ला को भी हज़फ करेंगे, क्योंकि फेले वो फेले अमर जिसका आखिरी हर्फ हरफ इल्ला होगा वो मबनी बनता है बिहज़्फ़ हरफ इल्ला। फिर हम कहेंगे अल के, ता और या हज़फ करने के बाद पहले हम ये हमजा वापस लाएंगे, वहां पे रहेगा तुल्की अलक, यानी फेंको। अल की शबकता या सैयाद, ए मशवरे अपना जाल फेंको, अगर यहाँ पे मुराद है फिशरमैन। या अगर उमूमी तौर पर मुराद है हंटर, फिर कहेंगे कि ए सैयाद यानी ए शिकारी अपना जाल फेंको। उदउ तबीबा, उदउ अत्तबीबा, देखिए यहाँ पे भी ये मुअत्तल आखिर है बिलवाव, दआ यदउ, या हम कह सकते हैं मुअत्तल आखिर बिल अलिफ। दआ यदउ अंत तदउ उदउ, उदउ अत्तबीबा, यहाँ पे मबनी है बिहज़्फ़िल वाव, बिहज़्फ़ हर्फ़िल इल्ला, यानी तबीब को बुलाओ, डॉक्टर को बुलाओ। तहर्रा अस्सिद्क़ फ़ीमा तक़ूल, तहर्रा ये निकला है तहर्रा, तहर्रा से तहर्रा, तहर्रा अन, तहर्रा फी, तहर्रा, यतहर्रा, तहर्रा, यतहर्रा मुज़ारिअ, तहर्रा इसका फ़ेल अम्र। तहर्रियन, तफ़अुलन ये इसका मज़दर है। फ़हुव मुतहर्रिन, असल में था मुतहर्रियुन, वल मफ़ऊल मुतहर्रन। कहा जाता है तहर्रा अस्सवाब बिमाना तवख्खाहु व तलबहु व कसदहु, यानी उसने सवाब यानी दुरुस्तगी का कसद किया, उसको तलब किया। तवख्खा बिमाना तलब, तहर्रा तवख्खा तलब कसद सेम मीनिंग। इस तरह तहर्रा अल उमूर, तहर्रा फिल उमूर बिमाना तरव्वा लियुसिबल अफजल, यानी उसमें आहिस्तगी इख्तियार की, उसके मतलब गौर व फिक्र किया, गौर व फिक्र किया, उसमें जल्दबाजी नहीं की, ताकि उसमें उस मामले में अफजल हासिल करे। इसी तरह तहर्रतिल मुअस्ससतु फी उक़ूदिल बैइ अल मुक़द्दमति लहा, यानी एक मिसाल है यहाँ पे, यानी उन्होंने उसमें उसके मुतलिक जो उन्होंने कोई ट्रांजैक्शन की थी उसके मुतलिक गौर व फिक्र किया, ताकि उसमें उनको अफजल नसीब हासिल हो। तो सीख तो इंटेंड, किसी चीज का कसद करना, उसे कहते हैं तहर्रा। उसी में है तहर्रा, तहर्रा सिद्क़ फ़ीमा तक़ूल, यानी जो तुम कहते हो उसमें सच्चाई का, सच्चाई को तलब करो, यानी उसमें सच्चाई का कसद करो, सच्चाई का उसमें ध्यान रखो। इफ्तहा नवाफिदल हुजरती, देखिए इफ्तहा यहाँ पे ये इसके साथ अलिफुल इस्नैन जुड़ा हुआ है। इफ्तहा यहाँ पे ये मबनी है बिहज़्फ़िन नून, क्योंकि असल में था ये तफ्तहानी, तफ़अलानी, तफ्तहानी। और हमको पता है कि जो अफ़आलुल खम्सा होते हैं वो मरफ़ू होते हैं बिसुबूतिन नून, और मजज़ूम और मंसूब होते हैं बिहज़्फ़िन नून। इसी में से फिर निकला है फ़ेल अम्र भी इफ्तहा, ता को हज़फ किया, फिर नून को भी हज़फ किया, बन गया इफ्तहा, यानी फ़ेलुन अम्रुन मबनियुन बिहज़्फ़िन नून, मबनियुन व अलामतु बिनाइही हज़्फ़ुन नून। इफ्तहा नवाफिज़ल हुजूर, यानी कमरे की किसी दो शख्सों को खिताब किया जा रहा है कि आप कमरे की खिड़कियां खोलो। अक्रिमा दुयूफकुमा, अपने गेस्ट्स का इकराम करो। यहाँ पे भी अक्रमा युक्रिमु, अंतुमा तुक्रिमानी, उसी से निकला है अक्रिमा। उहजुजा शजरतन नबकी, उहजुजा शजरतन नबकी, शजरतुन नबकी यानी सिद्र, बेरी का जो पेड़ होता है या उसका जो फल होता है उसको भी नबक कहते हैं, उस पेड़ को भी कहते हैं अन्नब, बेरी का पेड़। उहजुजा शजरतन नबकी, यानी बेरी के पेड़ को उसको हिलाओ।
احزز، حز یحز احزز، احزز. پھر جب مثنیٰ کے صیغے پہ آیا احززا، انتما تحزانی، فعل امر آئے گا احززا. اجمعوا ثمر البستانی، یہ تھا الف الاسنین کے ساتھ، یعنی جب ڈوئل کو خطاب ہوگا. اب یہ جمع کا ہے، جمع کا صیغہ اجمعوا، اجمعوا ثمر البستانی. یہاں پہ بھی یہ بھی افعال الخمسہ سے نکلا ہے، اور ہم نے قاعدہ اس سے پہلے دیکھ چکے تھے اور آج بھی دیکھیں گے. وہ یہ ہے کہ فعل امر اسی پر مبنی بنایا جاتا ہے جس حرکت پر اس کا فعل مضارع مجزوم بنے. یہ قاعدہ ہے کہ فعل امر اسی حرکت پر اس کو مبنی بنایا جائے گا، اسی علامت پر اس کو مبنی بنایا جائے گا جس علامت پر اس کا مضارع مجزوم بنتا ہوگا. اور ہم کو پتا ہے کہ اجمعوا جو ہے یہ نکلا ہے تجمعون سے، تجمعون سے، اور تجمعون یہ افعال الخمسہ میں، اور افعال الخمسہ مرفوع ہوتے بثبوت النون، بثبوت النون، اور مجزوم اور منصوب ہوتے ہیں بحذف النون. اس لیے یہاں پہ یہ مبنی ہے بحذف النون. اسی طرح استحموا فی النہر، استحم یستحم، انتم تستحمون، استحموا. استحم کہتے ہیں نہانے کو ٹوٹے کے بعد. استحموا فی النہر یعنی سمندر میں نہاؤ، یہ بھی ہے مبنی بحذف النون. اخرجوا الی الحقول، تخرجون، اخرجوا الی الحقول یعنی کھیتوں کی طرف نکلو، مبنی بحذف النون. رتبی اثاث الحجرت. اب یہ تین مثالیں ہیں اس وزن کے لیے، یعنی مضارع کا جو اس کا اصل وزن ہے جہاں سے فعل امر نکلا ہے، تفعلین، تفعلین. جب اس کا تا حذف کیا جائے گا اور یہ بھی افعال خمسہ میں ہے اور نون بھی حذف کیا جائے گا، بنے گا افعلی، افعلی. اسی طرح رتب یرتب، ترتبین، ترتبین. تا کو حذف کیا جائے گا، نون کو حذف کیا جائے گا، وہاں پہ رہے گا رتبی، رتبی. یعنی یہاں پہ جو یا ہے یہ یا المخاطبہ ہے، فاعل ہے، اور یہ مبنی ہے بحذف النون. رتبی اثاث الحجرت یعنی کمرے کا جو سامان ہے، فرنیچر وغیرہ ہے، اس کو منظم طریقے سے سجاؤ. اگلی کی رتبی، یہ میں نے شاید یہاں پہ ذکر کیا ہے، رتبی یہ نکلا ہے رتب یرتب ترتیبا، فعل یفعل تفعیلا، فهو مرتب والمفعول مرتب. رتب الشیء اثبتہ واقرہ بنظام، کسی چیز کو ثابت کرنا، کسی چیز کو مقرر کرنا، کسی چیز کو کسی جگہ قرار پر رکھنا نظام کے ساتھ، آرگنائزڈ مینر میں. اس طرح نسکہ، نظمہ، وضعہ فی موضع، اپنی چیزوں کو اپنی جگہ پر رکھنا، نظام کے ساتھ رکھنا، با ترتیب رکھنا، ایک دوسرے کے بعد رکھنا، اس سب کو کہا جاتا ہے رتب. پھر ہے اگلی کی باب الدار، اصل میں تھا اگلا کا یغلق انت تغلق انت تغلقین، انت تغلقین، سیم اسی طرح تغلقین. تا کو حذف کیا، نون کو بھی حذف کیا، کیونکہ اب افعل کے وزن پہ ہے، حمزہ واپس آئے گا اگلی کی، تغلقین اگلی کی، اگلی کی باب الدار یعنی گھر کے دروازے کو بند کرو. احفظی درسکی، حفظ یحفظ، انت تحفظ، انت تحفظین، احفظی، اپنا درس یاد کرو. بحث میں مصنفان بیان کرتے ہیں عرفنا فیما سبق ان افعال الامر كلها مبنیہ. ہم اس سے پہلے جان چکے ہیں کہ افعال امر جو ہوتے ہیں وہ سارے مبنی ہوتے ہیں. ولكن نريد ان نعرف في هذا الدرس احوال بنائها، مگر ہم اس درس میں جاننا چاہتے ہیں اب فعل امر کے بنا کے احوال. لأجل ذلك نتعمل الامثلة الستة الاولى، اسی سبب یعنی اس کو جاننے کے لیے ہم غور کریں گے پہلی 6 مثالوں پر. فنرا، جب ہم ان پر غور کریں گے ہم دیکھیں گے فنرا افعال الامر في الثلاثة الاولى منها صحیحة الاخر ولم يتصل بها شيء. ہم اس میں سے پہلے 3 کو پائیں گے کہ وہ صحیح الاخر ہے، یعنی وہ جو افعال ہیں وہ صحیح الاخر ہے، یعنی ان میں اس کا آخری حرف حرف الا نہیں ہے، اور ولم يتصل بها شيء، اور ان افعال کے ساتھ کوئی اور چیز جڑا ہوا نہیں ہے. ونراها في الثلاثة الثانية، اور دوسری جو 3 اور مثالیں ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں متصلتاً بنون النسوہ، کہ وہ جڑی ہوئی ہیں، وہ افعال جڑے ہوئے ہیں نون النسوہ کے ساتھ. وإذا تعملنا أواخر هذه الأفعال
وإذا تعملنا أواخر هذه الأفعال الستة، اب جب ہم ان 6 افعالوں کے اواخر پر غور کریں گے، وجدناها ساکن، ہم پائیں گے ان کے آخری حروف پر سکون ہے. وكذلك آخر كل فعل، اسی طرح ہر وہ فعل يجيء على احد الصورتين المتقدمين، جو ان پچھلی 2 صورتوں میں سے کسی ایک صورت پہ آئے گا، یعنی یا تو اس کے ساتھ کوئی چیز جڑا ہوا نہیں ہوگا اور یہ کہ وہ صحیح الاخر ہوگا، دوسری صورت یہ کہ یا تو وہ نون نسوہ کے ساتھ جڑا ہوا ہوگا. ان سب کا بھی یہی حال ہوگا، یعنی وہ بھی اسی حالت پہ ہوں گے، وہ یعنی وہ ساکن ہوں گے، یعنی مبنی ہوں گے سکون پر. من ذلك نعلم، اس سے ہم جانتے ہیں کہ ان فعل الامر یبنى على السکون، کہ فعل امر مبنی بنایا جاتا ہے سکون پر، فی ہاتین الحالتین، ان 2 حالتوں میں. واذا تعملنا الامثله السته الثانيه، اب ہم جب دوسری جو 6 مثالیں ہیں پہلی 6 مثالوں کے بعد ان پر غور کریں گے، وجدنا افعال الامر فيها قد اتصل آخر كل منها بنون تدل على تقویت الفعل وتوکید. کہتے ہیں کہ جب ہم دوسری قسم کی 6 مثالوں پر غور کریں گے، ہم پائیں گے کہ وہ جو افعال الامر ان مثالوں میں ہیں وہ جڑے ہوئے ہیں، ان کے آخری حروف جو ہیں وہ جڑے ہوئے ہیں اس نون کے ساتھ جو نون دلالت کرتا ہے تقویت پر اور توکید پر، جس سے پھر ہم کہتے ہیں نون التوکید، یعنی یہ ایسا نون ہوتا ہے جو فعل کو تقویت بخشتا ہے اور اس کی توکید کرتا ہے. وتسمى هذه النون نون التوکید، اس لیے اس نون کو کہا جاتا ہے نون التوکید. وہی اما ثقیلہ، وہ یا تو ثقیلہ ہوتا ہے یعنی اس پر شدہ ہوتا ہے، اس کو پھر کہا جاتا ہے نون ثقیلہ یعنی باری نون. عاصم مہر علی کی زبانی ہیوی ڈیوٹی نون کہتے تھے اس کو، ہیوی ڈیوٹی نون. وہ اما خفیفہ، یا وہ خفیفہ ہوگا یعنی نون پر سکون ہوگا، نون پر سکون ہوگا. اس لیے خفیف کس اعتبار سے؟ شدہ یا شدہ نہ ہونے کے اعتبار سے. اما ثقیلہ و اما خفیفہ، یا تو وہ خفیفہ نون ہوگا یا ثقیلہ ہوگا یعنی نون التوکید. علی نحو ما ترى فی الامثلہ، اسی طور پر جس طور پر آپ مثالوں پہ دیکھتے ہو. وإذا تدبرنا أواخر أفعال الأمر في هذه الأمثلة الستة وجدناها مفتوحة. اب اگر ہم ان افعال جن کے ساتھ یہ نون توکید ثقیلہ یا خفیفہ جڑا ہوا ہے ان کے اواخر پر غور کریں گے، ان مثالوں میں ہم ان کو پائیں گے مفتوح، یعنی وہ مبنی ہے علی الفتح. وكذلك الحال في جميع أواخر أفعال الأمر، اسی طرح تمام افعال امر کے اواخر کے ساتھ یہی حالت ہوتی ہے کہ وہ ساکن ہوتے ہیں، یعنی وہ مبنی ہوتے ہیں سکون پر، مگر وہ افعال امر المتصلہ بهذه النون، جو اس نون کے ساتھ جڑے ہوئے ہو. ومن ذلك نعلم ان فعل الامر يبنى على الفتح في هذه الحالة، اس سے ہم جانتے ہیں کہ فعل امر مبنی بنایا جاتا ہے فتح پر اس حالت میں، پچھلی والی حالت میں سکون پر، اس حالت میں على الفتح، یہ دوسری حالت ہے. وإذا تعملنا افعال الامر في الامثلة الثلاثة التالية، اب اگر ہم غور کریں گے ان افعال امر پر جو اس کے بعد جو 3 مثالیں ہیں، پہلی ان 12 مثالوں کے بعد جو آگے جو 3 مثالیں ہیں ان مثالوں پر وہی ہے، وہ کون سی ہیں؟ وہ کون سے؟ وہ افعال القی، ودعو اور وتحرى، یہ جو 3 افعال ہیں. وجدنا آخر كل منها حرف علة محذوفا بدلیل ظہور ذلك الحرف في الماضي والمضارع. ہم پائیں گے کہ ان فعل کا جو آخر ہے وہ حرف علہ ہے اور وہ حرف علہ محذوف ہے، اس دلیل کے ساتھ کہ وہ حرف علہ ظاہر ہوتا ہے ماضی اور مضارع. مثلا القی، یہ اصل میں تھا القا، یہ اصل میں تھا القا. اس طرح مضارع میں یلقی، القا یلقی. اسی طرح دعا یدعو، تحرى یتحرى. اذ یقول فی ماضیها القا، اصل میں ہونا چاہیے اذ تقول. برحال اذ یقول فی ماضی ہے یعنی کہا جاتا ہے اس کے ماضی میں القا، القی اس کا ماضی ہوتا ہے القا. ودعا، اسی طرح ادعو کا جو ماضی ہے وہ ہے دعا. وتحرى، اس کا جو تحرى اس کا جو ماضی ہے وہ ہے تحرى. وفي مضارع، اور اس کے مضارع کے متعلق کہا جاتا ہے یلقی، یعنی القا یلقی القی. دعا یدعو ادعو، تحرى یتحرى تحرى. فهي اذن افعال امر معتل الاواخر، اس لیے جو افعال ہیں وہ افعال امر ہیں جن کے اواخر ہیں جو ہے وہ معتل ہیں، یعنی وہ حرف علہ ہے، وہ حرف علہ ہے. وإذا تتبعنا جميع افعال الامر التي من هذا النوع، اگر ہم
اس قسم کے تمام افعال امر کا تتبع کریں گے وجدناها ایضا محذوفۃ الاواخر، ہم ان کو بھی پائیں گے کہ ان کے اواخر جو ہیں وہ محذوف ہیں واذا بحثنا في سبب هذا الحذف، اب اگر ہم اس سبب کے متعلق کھوج کریں گے کہ یہ کیوں حذف ہوا ہے، لم نجد سوى البناء سببا، ہم اس سبب کے سوا کوئی اور سبب نہیں پائیں گے کہ یہ فعل جو ہوتا ہے فعل امر وہ مبنی ہوتا ہے اور معطل الاخر جو فعل ہوتا ہے اس کا بنا جو ہوتا ہے وہ حذف سے ہوتا ہے، اور یہی اس کا سبب ہے۔ ومن ذلك نحكم أن فعل الأمر في مثل هذه الأمثلة السابقة يبنى على حذف حرف العلة، اس سے ہم جانتے ہیں، اس سے ہم حکم لگا سکتے ہیں کہ فعل امر ان جیسی مثالوں میں یعنی اس حالت میں مبنی بنایا جاتا ہے حذف حرف العلة سے۔ وإذا نظرنا إلى أفعال الأمر في بقية الأمثلة، اب اگر ہم باقی مثالوں میں افعال امر پر نظر ڈالیں گے، نرى أنها اتصلت مرة بألف، ہم پائیں گے کہ وہ ایک مرتبہ جڑا ہوا ہے الف کے ساتھ، وہ الف تدل على الاثنين جو دو فاعل پر دلالت کرتا ہے، ومرة بواو، اور ایک بار وہ جڑا ہوا ہے واو کے ساتھ، تدل على جماعت الذکور جو مذکر جماعت فاعل پر دلالت کرتا ہے، وأخرى بياء، اور ایک اور بار ہم پائیں گے کہ وہ جڑا ہوا ہے یا کے ساتھ، تدل على واحدة مخاطبة، جو اس واحد مؤنث مخاطب کو ڈینوٹ کرتا ہے جو جس نے اس فعل میں ایکشن کیا ہے، یعنی وہ یا دلالت کرتا ہے واحد مخاطبہ پر، ایک مؤنث مخاطب پر۔ وبالرجوع الى مضارع كل فعل من هذه الافعال، اب جب ہم رجوع کریں گے ان افعال میں سے ہر ایک فعل کی مضارع کی طرف، نرى به نونا، ہم اس میں پائیں گے کہ اس کے ساتھ ایک نون جڑا ہوا ہے، اذ نقول، کیونکہ ہم کہتے ہیں یفتحانی، اصل میں فعل امر میں تھا افتح، مضارع میں یفتحانی، اس طرح یجمعون، فعل امر میں تھا اجمعوا، مضارع میں تھا یجمعون، ترتبین، فعل امر میں تھا رتبی، مضارع میں ہے ترتبین، ولكن هذه النون لا توجد في افعال الامر المتصلة بالالف او الواو او الياء، مگر ہم اس نون کو نہیں پاتے ہیں ان افعال امر کے ساتھ جو جڑے ہوئے ہیں یا تو الف کے ساتھ یا واو کے ساتھ یا یا کے ساتھ، یعنی الف الاثنین کے ساتھ یا واو الجماعہ کے ساتھ یا مخاطبہ کے ساتھ، ولذلك يقال، اس لیے کہا جائے گا، ان فعل الامر في هذه الاحوال الثلاث، کہ فعل امر ان تین حالاتوں میں، یہ جو تین حالات ہیں ان تین حالاتوں میں اس کو مبنی بنایا جاتا ہے علی حذف النون، نون کے حذف کرنے سے اس کو مبنی بنایا جاتا ہے۔ سو ہمیں اس بحث سے یہ نتیجہ حاصل ہوا جو قاعدے میں مصنف ذکر کرے گا، وہ یہ ہے کہ یا تو فعل مضارع مبنی بنے گا بحذف، یا وہ مبنی بنے گا بحذف حرف العلہ، یا وہ مبنی بنے گا علی الفتح، یا وہ مبنی بنے گا سکون۔ اس سے ہمیں چار احوال فعل امر کے سمجھ آتے ہیں، اس لیے القاعدہ ہے قاعدہ نمبر 35، یبنى فعل الامر على السکون، کہ فعل امر کو مبنی بنایا جائے گا سکون پر، اذا كان صحیح الاخر ولم يتصل به شيء، دو شرطیں ہیں، سکون پر تب مبنی بنایا جائے گا جب وہ صحیح الاخر ہوگا، یعنی اس کا آخری جو حرف ہوگا وہ حرف علہ نہیں ہوگا اور اس حرف کے ساتھ کوئی اور چیز جڑی ہوئی نہ ہو، وکذالک، اور اسی طرح اذا اتصلت به نون النسوہ، جب اس کے ساتھ جڑا ہوا ہوگا نون النسوہ، یعنی تب بھی وہ مبنی بنایا جائے گا سکون پر، ویبنى علی الفتح، اور مبنی بنایا جاتا ہے فتح پر، اذا اتصلت به نون التوکید، جب وہ جڑا ہوا ہوگا نون التوکید کے ساتھ، چاہے پھر وہ خفیفہ ہو یا ثقیلہ ہو، جیسے ہم بحث میں دیکھتے ہیں۔ ویبنى علی حذف حرف العلہ، فعل امر کو مبنی بنایا جاتا ہے حرف علہ حذف کرنے سے، اذا كان معتل الاخر، جب وہ فعل معطل الاخر ہوگا، ویبنى على حذف النون، اور مبنی بنایا جاتا ہے نون کے حذف کرنے سے، اذا اتصلت به الف اثنین او واو جماعت او یا مخاطب، جب اس فعل امر کے ساتھ یا تو الف اثنین جڑے گا یا واو جماع جڑے گا یا مخاطبہ جڑے گا، یعنی افعلا، افعلوا، افعلی۔ تقدم فی القاعدہ، اس سے پہلے جو قاعدہ نمبر 28 ہے اس میں گزر چکا ہے اسی کتاب میں، ان جمیع افعال الامر، کہ تمام جو افعال امر ہوتے ہیں مبنیہ، وہ مبنی ہوتے ہیں، وبینا ہناک، اور ہم نے وہاں پہ ذکر کیا تھا یعنی تعلیق میں، ان الامر، کہ جو امر ہوتا ہے، یبنى علی ما یجزم به مضارعہ، کہ فعل امر مبنی بنایا جاتا ہے اسی پر جس پر اس کا مضارع مجزوم بنتا ہے، یعنی مثلا فعل مضارع ہیں
तफ़अलु, तक्तुबु, कोई भी फ़ेल आप इस पे रखें। जब हम इसको मजज़ूम बनाएंगे, मसलन हम इस पे दाखिल करेंगे लम, ये मजज़ूम बनेगा सुकून के साथ। इसलिए जब हम इससे अखज़ करेंगे फ़ेल अम्र, वो भी सुकून मजज़ूम बनेगा, सॉरी मबनी बनेगा सुकून पर। फ़ेल अम्र मबनी बनता है उसी हरकत पर जिस पर उसका फ़ेल मुज़ारी, जिस फ़ेल मुज़ारी से उसको अखज़ किया होगा, और वो फ़ेल मुज़ारी जिस पर मजज़ूम बनेगा उसी हरकत पर फ़ेल अम्र मबनी बनता है। मसलन तफ़अलून, ये अफ़आल खमसा में है। जब ये मजज़ूम बनेगा, मसलन हम इस पे लम्मा दाखिल करेंगे, जो लम की तरह हर्फ जज़्म है, इससे नून हज़फ होगा, ये बनेगा लम तफ़अलू। फिर जब हम इससे फ़ेल अम्र अखज़ करेंगे, ये बनेगा इफ़अलू, यानी वो भी मबनी बनेगा बिहज़्फ़ नून। अहवाल बिनाइही अर्बअ, इसलिए फ़ेल अम्र की जो बिना के अहवाल जो हैं वो 4 हैं, वो 4 हैं। नंबर 1, युबना फ़िअलुल मुज़ारि अला सुकून, कि फ़ेल अम्र मबनी बनाया जाता है सुकून पर। वहुवल अस्लु फ़ी बिनाइही, और फ़ेल अम्र में असल यही है कि फ़ेल अम्र मबनी बनाया जाएगा सुकून। जैसे हम इससे पहले देख चुके कि फ़ेल माज़ी जो है उसका असल ये है कि वो मबनी बनाया जाएगा अलल फ़त्ह। अम्र में ये है कि उस अम्र की बिना की जो असली हालत है वो है अस्सुकून। मगर कब? इज़ा कान सहीहल आखिर, जब वो फ़ेल अम्र सहीहुल आखिर होगा, वलम यत्तसिल बिही शैउन, और उस फ़ेल अम्र के साथ कोई और चीज़ नहीं जुड़ी हुई नहीं होगी। नहवु, जैसे कि इजलिस अलल कुर्सी, इजलिस ये फ़ेल है जलसा, सहीहुल आखिर है, लास्ट पे सीन है, और इसके साथ कोई और चीज़ जुड़ी हुई नहीं है, इसलिए अब ये मबनी बन गया सुकून पर। इजलिस अलल कुर्सी यानी कुर्सी पे बैठो। वकज़ालिक युबना अला सुकून, और इसी तरह सुकून पर मबनी बनाया जाता है तब इज़ा इत्तसलत बिही नूनुन निस्वा, जब फ़ेल अम्र के साथ नूनुन निस्वा जुड़ेगा। नहवु कौलिही तआला, जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरत अल-अहज़ाब में बयान करते हैं, वक़र्न फ़ी बुयूतिकुन्न वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलिय्यतिल ऊला व अक़िमना अस्सलाता व आतीना ज़काता व अतिअना अल्लाह व रसूला। देखिए, करना, अक़िमना, आतीना, अतिअना। वक़र्न फ़ी बुयूतिकुन्न वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलिय्यतिल ऊला, यानी अपने घरों में करार करो, अपने घरों में बैठो, और जाहिली तरीके पर अपने आप को ज़ाहिर मत करो, अपना बनाव सिंगार ज़ाहिर मत करो, अपने आप को डिस्प्ले मत करो। व अक़िमना अस्सलाता, और नमाज कायम करो, व आतीना ज़काता, और ज़कात अदा करो, व अतिअना अल्लाह व रसूला, और अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो। देखिए, इस आयत में फल अफ़आलु करना, अक़िमना, आतीना, अतिअना, ये जो 4 अफ़आल है अफ़आल अम्र, ये सारे अफ़आल अम्र हैं। इत्तसलत बिही नूनुन निस्वा, इन सब के साथ नूनुन निस्वा जुड़ा हुआ है। फबुनियत अला सुकून, इसलिए इस सब को मबनी बनाया गया सुकून पर। अतिअना, आतीना, इसी तरह करना, इसी तरह अक़िमना। सो जब फ़ेल अम्र के साथ नून निस्वा जुड़ेगा, वो मबनी बनाया जाएगा सुकून पर। दूसरी हालत, वयुबना अलल फ़त्हि इज़ा इत्तसलत बिही नूनुत तौकीद, कि फ़ेल अम्र को मबनी बनाया जाएगा फ़त्ह पर जब उसके साथ नून तौकीद जुड़ेगा। अस्सकीला वल खफीफा, चाहे फिर वो नून तौकीद सकीला हो या खफीफा हो। नहवु उक्तुबन्ना दुरूसका, उक्तुबन्ना दुरूस, असली था उक्तुब, मगर जो ही नून तौकीद सकीला जुड़ गया, अब ये मबनी बन गया अलल फ़त्ह। इसी तरह इज्तिहादन फ़ी दिरासतिका, अपनी दिरासा में, अपनी पढ़ाई में, अपनी स्टडी में इज्तिहाद करो, यानी मेहनत करो। असल में था ये इज्तिहाद, मगर जो ही नून नून तौकीद खफीफा जुड़ा, अब ये बन गया इज्तिहादन, इज्तिहादन। फिर तीसरी और चौथी हालत, इंशाल्लाह इसको रिपीट करेंगे संडे को वापस, जब हमारा नेक्स्ट दर्स होगा। आज हम यहीं पर मजलिस का इख्तिताम करते हैं। वसल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ि मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।